अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक में से दूसरों की आबरूरेज़ी पर दफ़ा के बारे में जिक्र है। सबसे बेहतरीन मजलिस इल्म और ज़िक्र इलाही की मजलिस होती है। फिर क्या ही बेहतरीन वो मजलिस है जिसमें इब्ने आदम के बरगज़ीदा इस उम्मत के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी प्यारी बातें और तालीम और इरशाद के साथ रौनक अफरोज़ हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस की खूबी और आपके ज़ात की सफाई ये थी कि आप खता करने वाले की इस्लाह करते, गमार को तालीम देते और गाफिल को मुतनब्बा करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मजलिस में भलाई ही को कबूल फरमाते थे। अगरचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर गुफ्तगू करने वाले की बात को गौर से सुनते, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना गीबत को कबूल करते थे और ना ही चुगलखोरी और बहुतान तराशी से रजामंद होते थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों की तरफ से दफा करते थे। हजरत उतबान बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए। फिर आपने सवाल किया, मालिक बिन खशम कहाँ हैं? एक आदमी ने कहा, वो तो मुनाफिक है, ना तो वो अल्लाह को पसंद करता है और ना ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस तरह ना कहो, क्या तुम देखते नहीं इसने अल्लाह की रजा जोई के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह कहा है और यकीनन अल्लाह ने इसे आग पर हराम कर दिया। जिसने अल्लाह की रजा खुशनुदी चाहते हुए ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, मुतफ़क़ अलैह। और अल्लाह और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठी गवाही और हुकूक की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठी गवाही और हुकूक की पामाली से डराते थे। चुनाचे हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें सबसे बड़े गुनाह से आगाह ना कर दूं? हमने कहा, क्यों नहीं, अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, अल्लाह के साथ शरीक ठहराना और वालिदैन की नाफरमानी करना। आप टेक लगाए हुए थे और फिर बैठ गए और फरमाया, आगाह हो जाओ और झूठी गवाही। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर इसे दोहराते रहे, यहाँ तक कि हमने कहा, काश के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो जाते। मुत्तफ़क़ अलैह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से बेलूस मोहब्बत के बावजूद भी इन्हें गीबत से मना किया और इसके अजीम खतरे से आगाह किया। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सफिया रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में कहा कि वो ऐसी और ऐसी हैं। बाज़ रावियों ने कहा कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने का इशारा कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का इशारा सफिया रज़ी अल्लाह अन्हा के पस्त कद की तरफ था। आपने फरमाया, आयशा, तुमने तो ऐसी बात कह दी कि अगर इसे समंदर के पानी में डाल दिया जाए तो वो उबाल खा जाए। सनन अबू दाऊद। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को अपनी भाई की आबरूरेजी से दफा करने पर बिशारत दी है। जो अपने भाई के आबरू से गिबत को दफा करेगा तो अल्लाह पर यह बात अटल है कि इसे आग से आजाद करेगा। जिक्र इलाही की कसरत, इबादत और अल्लाह अज़्ज़ोजल से दिल लगाने में मुअल्लिम अव्वल और इस उम्मत के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बड़ी शान थी। कोई ऐसा वक्त न गुजरता जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का जिक्र, तारीफ, शुक्र और तौबा और इस्तिग़फ़ार न किया हो, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगले और पिछले सारे गुनाहों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माफ़ कर दिया था। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शुक्रगुजार बंदा और नबी नेक सनाख्वां रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के कदर को पहचाना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब का हम्द बयान किया, इसे पुकारा और इसकी तरफ रुजू किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त की कीमत को जाना और इससे मुस्तफीद हुए। नेज़ इस बात के हरीस हुए
ہر وقت اپنے آپ کو عبادت اور اطاعت میں مشغول رکھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر وقت اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، صحیح مسلم شریف۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک مجلس میں 100 مرتبہ شمار کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے تھے رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم، ابو داود۔ ایک بار اور سن لیجئے، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم۔ اس کا مطلب ہے میرے رب مجھے معاف فرما اور میری توبہ کو قبول فرما، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا ہے، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کا فرمانے والا ہے۔ حضرت ابو داود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، اللہ کی قسم میں ایک دن میں 70 مرتبہ سے بھی زیادہ اللہ سے توبہ اور استغفار کرتا ہوں، صحیح بخاری شریف۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک مجلس میں 100 مرتبہ سے بھی زیادہ شمار کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم، ابو داود، اے میرے رب مجھے معاف فرما اور میری توبہ کو قبول کر، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر جس دعا کا ورد کیا کرتے تھے وہ یہ ہے، یا مقلب القلوبی ثبت قلبی علی دینک۔ ایک بار اور سنیں، یا مقلب القلوبی ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھنا، یہ اس کا مطلب ہے۔ راحت رندی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا، آپ بھی اللہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ذکر زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مگر دل سے گنتی کر کے نہیں کہ ہر وقت میں تصویر تو لیے گھوموں، گن گن کے پڑھوں، جتنا میرا دل چاہے، جتنا مجھے خوشی ملے اتنے وقت تک کروں، اگر مجھے ناگواری ہوتی ہے تو اس وقت میں ہرگز بھی اللہ کا ذکر نہ کروں، اس سے تو ناک پڑھنا اچھا ہے۔ ایک تو ناگواری، اوپر سے پھر میں پڑھ رہی ہوں تو اللہ کا یہ بہت بڑا یہ گناہ میرے اوپر ہوگا کہ میں اپنا دل کہیں اور لگائے ہوئے ہوں اور زبان کہیں اور چل رہی ہے۔ اسی طریقے سے میرے لوگ تسبیح لیے گھومتے ہیں یہ دکھانے کے لیے کہ وہ بہت زیادہ پڑھ رہے ہیں، ارے بھائی اگر تسبیح پڑھنا ہے تو گھر میں پڑھ لو، سڑکوں پہ لے جانے کی کیا ضرورت ہے، یا کہیں ادھر ادھر لے جانے کی، گھروں لے جانے کی کیا ضرورت ہے۔ مجھے تو لگتا ہے تسبیح کے بغیر اگر انسان پڑھے گا تو بہت ہی دل سے پڑھے گا، کیونکہ اسے یہ نہیں ہوگا کہ کتنے ہو گئے، کتنے موتی گر گئے اور کتنے باقی بچے ہیں۔ ایک لمحہ بھی اگر اس کی طرف دھیان چلا گیا تو مجھے لگتا ہے کہ ساری کی ساری یہ جتنا میں نے تسبیحیں پڑھی ہیں وہ سب ندارت جائیں گی، کیونکہ مجھے دل سے پڑھنا چاہیے، چاہے میں 10 بار پڑھوں یا 100 بار پڑھوں، اللہ بس قبول فرما لے۔ انشاءاللہ دعا کیجیے میرے لیے بھی اور اپنے لیے بھی۔ اللہ حافظ۔